यीशु मसीह की प्रेजेंस में आप सबकी सलामती हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। आज मत्ती की अंजील पहला चैप्टर जो है वो आज हम उसको पहले रीड करते हैं और फिर जैसे खुदावंद का पाक रूह हमें सिखाता है हम आगे बढ़ते जाएंगे। हालेलुया। हालेलुया। सो मैं चाहूँगी कि तमर आप स्टार्ट करें पढ़ना। यसु मसीह इब्ने दाऊद इब्ने अब्राहम का नसबनामा। अब्राहम से इसहाक पैदा हुआ और इसहाक से याकूब पैदा हुआ और याकूब से यहूदा और उसके भाई पैदा हुए और यहूदा से फारस और ज़ारा तमर से पैदा हुए और फारस से हसरून पैदा हुआ और हसरून से राम पैदा हुआ और राम से अम्मीनादाब पैदा हुआ और अम्मीनादाब से नहसून पैदा हुआ और नहसून से सलमोन पैदा हुआ और सलमोन से बोज राहब से पैदा हुआ और बोज से उबैद रूत से पैदा हुआ और उबैद से यसी पैदा हुआ और यसी से दाऊद बादशाह पैदा हुआ और दाऊद से सुलेमान उस औरत से पैदा हुआ जो पहले ओरिया की बीवी थी और सुलेमान से रुजहाम पैदा हुआ और रुजहाम से अबिया पैदा हुआ और अबिया से आसा पैदा हुआ और आसा से यहूसफत पैदा हुआ और यहूसफत से योराम पैदा हुआ और योराम से ओजिया पैदा हुआ। आमीन। नेक्स्ट करें आप। और उजिया से योताम पैदा हुआ और योताम से आखीज पैदा हुआ और आखीज से हिजकिय्याह पैदा हुआ और हिजकिय्याह से मनसी पैदा हुआ और मनसी से आमोन पैदा हुआ और आमोन से यूसिया पैदा हुआ और गिरफ्तार होकर बाबिल जाने के ज़माना में यूसिया से यकुनिया और उसके भाई पैदा हुए और गिरफ्तार होकर बाबिल जाने के बाद यकुनिया से सियालतेल पैदा हुआ और सियालतेल से जबरूबाबिल पैदा हुआ और जबरूबाबिल से अबीहूद पैदा हुआ और अबीहूद से इल्याकीम पैदा हुआ और इल्याकीम से आजूर पैदा हुआ और आजूर से सदूक पैदा हुआ और सदूक से अखीम पैदा हुआ और अखीम से अलीहूद पैदा हुआ और अलीहूद से अलियाज़र पैदा हुआ और अलियाज़र से मतान पैदा हुआ और मतान से यकूब पैदा हुआ और यकूब से यहूसफत पैदा हुआ। यूसुफ पैदा हुआ। अच्छा यूसुफ पैदा हुआ। आमीन। अच्छा ये मेरी वर्ष ये उस मरियम का शोहर था जिससे यसू पैदा हुआ जो मसीह कहलाता है। आमीन। बस सब पुश्तें अब्राहम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुईं और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबुल जाने तक 14 पुश्तें और गिरफ्तार होकर बाबुल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुईं। अब यसू मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शोहर यूसुफ ने जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वह इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावन के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ऐ यूसुफ इब्ने दाऊद अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूहुल कुद्स की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तो उसका नाम यसू रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। यह सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदावन ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा होके, देखो एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम अमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ है। बस यूसुफ ने नींद से जागकर वैसा ही किया जैसा खुदावन के फरिश्ता ने उसे हुक्म दिया था और अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आया और उसको
ना जाना जब तक उसके बेटा ना हुआ और उसका नाम यीशु रखा। आमीन। मैं चाहूँगी कि थोड़ी देर के लिए अपनी आँखों को बंद करते हुए हम दुआ करते हैं और पाकरू को ऑनर करते हैं। इस जगह पर पाकरू की प्रेजेंस के लिए शुक्रगुजारी करते हैं और मौका देते हैं कि पाकरू हमें सिखाए वो बातें जो हम नहीं जानते और वो रेवलेशंस, वो भेद जो पाकरू जानता है और पाकरू सिखाता है और जो हमारा मददगार है। यीशु मसीह ने कहा कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए मददगार भेजता हूँ, मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। और वो मददगार बाप से सादिर होता है और उसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती। खुदावंद का शुक्र हो कि खुदावंद ने हमें वो पाकरू हमें दिया जो हमारे साथ है और हमारे अंदर है और हमें सिखाता है और हमें गाइड करता है। पाकरू, मैं आपको ऑनर करती हूँ और आपकी ओबीडियंस में आती हूँ कि मैं नहीं बल्कि आप बोलें और खुदावंद हमें सिखाइए, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। हालेलुया। मत्ती 1 बाब में 1 से लेकर 16 आयत तक नसबनामा है और जैसा कि 17 आयत में बताया गया है कि सब पुश्तें अब्राहम से दाऊद तक 14 पुश्तें हुईं और दाऊद से लेकर गिरफ्तार होकर बाबुल जाने तक 14 पुश्तें और फिर गिरफ्तार होकर बाबुल जाने से लेकर मसीह तक 14 पुश्तें हुईं। मतलब टोटल 42 जो पुश्तें हैं, 42 पुश्तें जो हैं वो गुजरी और फिर यीशु मसीह इस दुनिया में आए और वो प्रोफेसी पूरी हुई जो खुदावन ने बाग अदन में ही बताया कि अब जो है वो सांप से कहा कि औरत की नस्ल से आएगा और वो तेरी सिरी को कुचलेगा। तो जो ऊपर नसबनामा है इसमें मैं जो 4 औरतों का जिक्र है मैं उसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि किस तरह वो खुदावन में आगे बढ़ी और किस तरह वो खुदावन क्या उनमें क्या बात थी या क्या उन्होंने किया कि वो खुदावन की आज ब्लड लाइन में शामिल हैं और उनका नाम लिया जाता है कि जब खुदावन का नसबनामा बताया जाता है तो उसमें उनका ज़िक्र मिलता है कि वो ये औरतें हैं और जो 3 हैं, जिसमें सबसे पहले तीसरी आयत में हम देखते हैं और यहूदा से फारिस और ज़ारे तमर से पैदा हुए। तो तमर के बारे में हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में कि जब हमें वाक़या मिलता है कि तमर जो थी वो यहूदा की बहू थी और यहूदा जो है वो अपने पलोठे बेटे के लिए जो है वो उसको ब्याह कर लाया और कलाम बताता है कि उसका जो पलोठा बेटा था वो शरीर था और खुदावन ने उसको हलाक कर दिया। और पहले दस्तूर के मुताबिक जो पहले ज़माने में जो दस्तूर था, जो शरीयत थी, जो मूसा की शरीयत आने से पहले जो एक दस्तूर था यहूदियों में, वो ये था कि अगर एक भाई जो है वो मर जाता है तो उसके बाद उसके जो भाभी है उसकी शादी जो है वो देवर से की जाती है ताकि वो उसके लिए नस्ल पैदा करें। और जब हम नए अहदनामा में देखते हैं तो यीशु मसीह से किसी ने क्वेश्चन किया था ना, कहा था, सदूकियों ने क्वेश्चन किया था कि खुदावंद जैसा कि शरीयत में लिखा हुआ है कि अगर एक भाई मर जाए तो उसकी दूसरा भाई से शादी कर दी जाए। तो इस तरह से 7 भाई थे, तो एक औरत की जब शादी हुई उसके साथ तो एक भाई मर गया, फिर उसके बाद उसकी दूसरी के साथ शादी हुई, इसी तरह से दूसरा भी मर गया, फिर तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे और इवन 7 के साथ शादी हुई और 7 ही मर गए। उसके बाद वो औरत भी मर गई, तो वो क़यामत में किसकी बीवी होगी? तो वो खुदावंद को फंसाने के लिए उन्होंने क्वेश्चन किया कि खुदावंद इसका क्या आंसर देते हैं। और खुदावंद ने कहा कि आसमान पर जो है वो शादी ब्याह ना होगी, बल्कि सब क्या होंगे? रूहों की मानिद होंगे। तो इसी तरह से ये जो वाक़या तमर का मिलता है वो यही है कि जब बड़ा बेटा जो है वो हलाक हुआ, खुदावंद ने उसको हलाक कर दिया क्योंकि कलाम बताता है कि वो शरीर था। तो उसकी दूसरे भाई से शादी हुई और जब दूसरे भाई से शादी हुई तो दूसरे भाई ने ये सोचा कि अगर जो है वो मेरे वसीले से इसकी औलाद होगी तो वो मेरी ना कहलाएगी, बल्कि वो मेरे भाई की कहलाएगी, इसलिए मैं इससे औलाद पैदा नहीं करूँगा। तो उसने जो है वो और ये बात जो है वो कलाम बताता है कि खुदा को पसंद ना आई, तो खुदावन ने क्या किया कि उसको भी हलाक कर दिया।
اور جب یہودا نے دیکھا کہ میرے دونوں بیٹے جو ہیں وہ مر گئے اور تیسرا بیٹا جو ہے وہ ابھی چھوٹا ہے، تو اس نے تمر کو اس کے گھر میں بھیج دیا اور اس کو کہا کہ آپ ابھی جاؤ، اور جیسے ہی میرا تیسرا بیٹا بالغ ہوگا تو میں پھر آپ کی شادی اس کے ساتھ کر دوں گا۔ تو کلام بتاتا ہے کہ تمر اپنے گھر چلی گئی، اور جیسے ہی اس کا تیسرا بیٹا بالغ ہوا تو یہودا نے اپنے بیٹے کی شادی تمر سے نہ کروائی، یہ اس خوف سے بھی کہ اس کو لگا کہ میرے پہلے 2 بیٹے اس کے ساتھ جب شادی کیا مر گئے ہیں تو کہیں یہ بھی نہ مر جائے، تو اس نے اس کے ساتھ اس کی شادی نہ کی۔ تو جیسے دستور تھا کہ وہ عورت جو ہے وہ اسی خاندان میں یا اسی اپنے قریبی رشتہ داروں میں ہی شادی کر سکتی تھی، اگر وہ باہر کرتی ہے یا باہر کسی کے ساتھ جو ہے وہ حاملہ ہو جاتی ہے تو اس کو پکڑ کر زانیہ قرار دیتے تھے۔ تو اسے جب پتہ چلا کہ میری جو ساس ہے وہ مر گئی ہے، تو جب یہودا جو ہے وہ باہر جاتا ہے تو وہ ایک قصبی کا روپ دھار کر جو ہے نا وہ اپنے سسر کے پاس جاتی ہے اور اس سے حاملہ ہوتی ہے۔ اور کلام بتاتا ہے کہ اس کو ہم تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں، آپ نکالیے گا ذرا پیدائش 38 باب اور اس کی 26 آیت کو دیکھتے ہیں۔ پیدائش 38 چیپٹر 26 ورس۔ تو جب وہ اس سے حاملہ ہو جاتی ہے تو لکھا ہے کہ اور قریباً 3 مہینے کے بعد یہودا کو یہ خبر ملی کہ تیری بہو تمر نے زنا کیا اور اسے چنالے کا حمل بھی ہے۔ یہودا نے کہا کہ اسے باہر نکال لاؤ کہ وہ جلائی جائے۔ مطلب اگر وہ کہیں اور شادی کرتی یا کسی اور کے ذریعے حاملہ ہوتی تو وہ ضرور جلائی جاتی اور ماری جاتی۔ لیکن کیا ہوا کہ جب اسے باہر نکالا تو اس نے اپنے خسر کو کہلا بھیجا کہ میرے اس شخص کا حمل ہے جس کی یہ چیزیں ہیں، سو تو پہچان تو صحیح کہ یہ مہر اور بازو بند اور لاٹھی کس کی ہے۔ تب یہودا نے اقرار کیا اور کہا کہ وہ مجھ سے زیادہ صادق ہے، کیونکہ میں نے اسے اپنے بیٹے سیلا سے نہیں بیاہا اور وہ پھر کبھی اس کے پاس نہ گیا۔ کلام بتاتا ہے کہ تب یہودا نے اقرار کیا اور کہا کہ وہ مجھ سے زیادہ صادق ہے، مطلب وہ سچی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ میں نے اپنے بیٹے کو جو میں نے پرومس کیا ہوا تھا کہ میں اس کے ساتھ بیاہوں گا اور میں نے اس کے ساتھ نہیں بیاہا۔ اور اس طرح سے تمر جو ہے کلام بتاتا ہے کہ اس کے جڑواں بیٹے ہوئے، جو کہ ابھی ہم نے پڑھا تھا متی پہلے چیپٹر میں، فارس اور زارا، اس کے بیٹے 2 پیدا ہوئے، اور پھر فارس سے جو ہے وہ آگے مزید آگے نسل چلی۔ تو اس سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ جب تمر یسوع مسیح کی بلڈ لائن میں شامل ہوتی ہے تو دیکھیں کہ ایک تو وہ اپنے اس خاندان کے ساتھ وفادار رہی، اس نے جو ہے وہ، اور جب میں اس کو دیکھ رہی تھی تو میں نے کہا کہیں نہ کہیں تمر یہ ضرور جانتی ہوگی کہ جو خداوند کی نسل ہے یا جو خداوند کے جو کہا گیا ہے، خداوند نے جو پروفیسی ہوئی ہے، تو اس کو پتا تھا کہ یہ نسل جو ہے وہ اس میں سے ہو سکتی ہے۔ یہ جب میں پڑھ رہی تھی تو میرے خیال میں آ رہا تھا کہ آخر تمر نے یہ سب کچھ جب کیا تھا تو اس کے دل میں یہ کس طرح ڈالا کہ خداوند کی طرف سے ہوگا یہ سارا واقعہ جب ہوا، اور آج وہ دیکھیں یسوع مسیح کی بلڈ لائن میں شامل ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے سسر نے جب یہ گواہی دی کہ اقرار کیا کہ تو مجھ سے زیادہ صادق ہے، مطلب جب کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہوتی ہے تو خداوند اس کو دیکھ رہا ہوتا ہے، جب اس کا کوئی حق ادا نہیں کر رہا ہوتا تو خداوند دیکھ رہا ہوتا ہے، اور خداوند جو ہے وہ اس کو کبھی بھی جو ہے وہ دوسروں سے جو ہے وہ کہ کہا جا سکتا ہے کہ اس مشکل میں کبھی نہیں ڈالے گا اس شخص کو جو خداوند کے لیے یا خداوند میں سچائی کے ساتھ چل رہا ہے، اپنے دستور کے مطابق جو ہے سچائی کے ساتھ چل رہا ہو، کیونکہ یہ اس وقت کا دستور تھا۔ اس کے بعد شریعت آئی اور شریعت میں پھر بتایا گیا کہ جو ہے وہ آپ کس کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں، کس کے ساتھ نہیں، سسر کے ساتھ، دیور جیٹھ، یہ ساری ڈیٹیلز پھر بعد میں بتائی گئیں، لیکن جب یہ واقعہ ملتا ہے تب یہ ڈیٹیلز نہیں دی گئی تھیں، اور تب یہ تھا کہ آپ اپنے قریبی رشتہ دار کے ساتھ جو ہے وہ شادی کریں اگر آپ کا شوہر مر جاتا ہے۔ اسی طرح بوائز کے کیس میں بھی سیم ویسے ہی ہوا تھا کہ جب
रूथ की शादी बॉयज़ से होनी थी, तो बॉयज़ ने कहा कि मुझसे भी ज़्यादा एक तेरा करीबी रिश्तेदार है, मैं पहले उससे पूछता हूँ, अगर वो आपसे शादी नहीं करता तो फिर मैं जो है वो उसके बाद आता हूँ। तो इस तरह से उस वक़्त में जो है वो शरीयत थी, दस्तूर था कि कराबती रिश्तेदार जो है वो उसके साथ जो है वो शादी करता और फिर आगे से नस्ल चलती थी। तो इस तरह से तमर जो है वो खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे में, यीशु मसीह की ब्लड लाइन में जो है वो शामिल हुई। हालेलुया। उसके बाद हम देखते हैं राहब के बारे में, सेकंड जो औरत का जिक्र है, राहब। और राहब के बारे में भी हम जानते हैं कि राहब जो थी वो फाशा थी, वो एक अच्छी औरत नहीं थी, और लिखा है कि उसका घर जो है वो बिल्कुल शहर के बाहर होता था, क्योंकि ऐसी औरतों का घर जो है वो टाउन के अंदर नहीं होता था, कस्बे के अंदर नहीं होता था, शहर के अंदर नहीं होता था, बल्कि उनका घर बिल्कुल शहर के बाहर होता था, किनारे पे होता था। और राहब के बारे में लिखा है कि वो फाशा थी, लेकिन क्या किया उसने जब यीशुआ ने जासूस भेजे तो उसने उनको क्या दी? पनाह दी, ये जानकर के ये खुदा के लोग हैं। और बाइबल मुकद्दस में देखते हैं हम यीशुआ 2 बाब उसकी 9 आयत को देखते हैं। दो बाब 9 आयत में लिखा हुआ है, बल्कि 8 से मैं पढ़ती हूँ। तब राहब छत पर उन मर्दों के लेट जाने से पहले उनके पास गई और उनसे यूं कहने लगी कि मुझे यकीन है कि खुदावंद ने ये मुल्क तुमको दिया है और तुम्हारा रोब हम लोगों पर छा गया है, और इस मुल्क के सब बाशिंदे तुम्हारे आगे घुले जा रहे हैं, क्योंकि हमने सुन लिया है कि जब तुम मिस्र से निकले तो खुदावंद ने तुम्हारे आगे बहरे कुलज़म के पानी को सुखा दिया, और तुमने अमूरियों के दोनों बादशाहों सिय्योन और ओज से जो यरदन के उस पार थे और जिनको तुमने बिल्कुल हलाक कर डाला, क्या क्या किया। ये सब कुछ सुनते ही हमारे दिल पिघल गए और तुम्हारे बाइस फिर किसी शख्स में जान बाकी ना रही, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही ऊपर आसमान का और नीचे ज़मीन का खुदा है। हालेलुया। और ये बात जब उसने ये लफ्ज़ बोले हैं, ये बात जब उसने बोली है, तो ये आसमान तक आवाज़ गई है। हालेलुया। क्योंकि जब उसने बोला कि क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही ऊपर आसमान का और नीचे ज़मीन का खुदा है, खुदावंद ने कहा वाह राहब, मैं तुझे अपनी ब्लड लाइन में शामिल करूँगा। हालेलुया। राहब से हम सीखते हैं कि हम क्या बोलें, और ऑलरेडी हम खुदावंद की ब्लड लाइन में हैं। यीशु मसीह के वसीले से हम अब्राहम की नस्ल से हैं, यीशु मसीह के वसीले से हम खुदा बाप को अब्बा कहकर पुकारते हैं और हम वारिस हैं। हालेलुया। लेकिन राहब के कैसे ये अल्फाज जो हैं उसको उस यीशु मसीह की लकड़दादी परदादी और जो भी वो पीछे पुश्त में बनता है रिश्ता, वो बनी। क्यों? क्योंकि उसने जब जाना कि इनका खुदा जो है वो ज़ोर आवर है, जिसने पानियों को सुखा दिया, जिसने बहरे कुलज़ुम को 2 हिस्सों में डिवाइड किया, जिसने बादशाहों को हरा दिया। हालेलुया। सो ये वर्ड बहुत पावरफुल थे जो उसने बोले कि अब क्योंकि अब मैं जान गई हूँ कि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही ऊपर आसमान का और नीचे ज़मीन का खुदा है। हालेलुया। उसके बाद हम थर्ड देखते हैं, थर्ड औरत के बारे में। थर्ड जो है वो रूथ है, और रूथ के बारे में हम भी वाक़या आप सब डिटेल से जानते हैं। रूथ की स्टोरी भी संडे स्कूल में बहुत दफ़ा सिखाई जाती है कि इसको हम देख लेते हैं। रूथ चैप्टर 1 वर्स 16।
واقعہ تھوڑا سا میں ریوائز کرا دیتی ہوں کہ جیسے کلام میں لکھا تھا کہ مواب کے ملک میں جو ہے وہ میں شروع سے تھوڑا سا پڑھ دیتی ہوں کہ بیت الحم میں کال پڑا اور ایک مرد جس کا نام علی ملک تھا، اس کی بیوی کا نام نومی تھا اور اس کے 2 بیٹے تھے، مہلون اور کلیون تھے۔ اور جب بیت الحم میں کال پڑا تو وہ بیت الحم کو چھوڑ کر مواب کے ملک میں چلے گئے، اور کلام بتاتا ہے کہ وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ اپنے دونوں بیٹوں کی شادیاں کی موابی عورتوں سے، ایک کا نام عرفہ تھا اور دوسری کا نام روت تھا۔ اور کلام بتاتا ہے کہ نومی کا شوہر کی ڈیتھ ہو گئی، پھر اس کے دونوں بیٹوں کی بھی ڈیتھ ہو گئی، تو پھر جو ہے نومی کو خیال آیا کہ میں اپنے واپس ملک میں جاؤں گی بیت الحم میں، اور اس نے یہ سنا بھی لوگوں سے کہ میرا خدا جو ہے وہ کال کے دنوں میں بھی وہاں پر لوگوں کو کھلا رہا ہے۔ تو اس کو کہہ لیں کہ پشیمانی ہوئی، اس نے پچھتائی کہ میں کیوں وہاں سے آ گئی، کیونکہ وہاں موت سے ڈر کے میں آئی تھی کہ ہم کہیں کال سے مر نہ جائیں، اور یہاں آئے اور یہاں پر بھی جو ہے وہ موت نے ہمیں گھیر لیا، اور میرا شوہر بھی مر گیا اور میرے بیٹے بھی مر گئے۔ تو لکھا ہے کہ اس نے اپنی بہوؤں کو بلایا اور ان کو بولا کہ اب آپ واپس لوٹ جاؤ، کیونکہ اب میرے پاس کچھ بھی نہیں بچا، اور اگر میں ابھی شوہر کروں بھی اور پھر کب میرے بیٹے جوان ہوں اور کب میں آپ کی شادیاں ان کے ساتھ کروں، تو میرے پاس کچھ نہیں ہے، اس لیے اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ۔ تو کلام بتاتا ہے کہ جو اس کی جٹھانی ہے وہ اپنی جو ہے وہ ساس سے لپٹ کر روئی اور چلی گئی، لیکن روت کے بارے میں لکھا ہے کہ 16 ورس میں، روت چیپٹر 1 اور 16 آیت میں، روت نے کہا تو منت نہ کر کہ میں تجھے چھوڑوں اور تیرے پیچھے سے لوٹ جاؤں، کیونکہ جہاں تو جائے گی میں جاؤں گی اور جہاں تو رہے گی میں رہوں گی، تیرے لوگ میرے لوگ اور تیرا خدا میرا خدا ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ راحب کے کتنے پاورفل ورڈز تھے، اور وہ یسوع مسیح کی بلڈ لائن میں شامل ہوئی، کیونکہ آسمان سنتا ہے، ہم کچھ بھی بولتے ہیں آسمان سنتا ہے، خداوند سنتے ہیں، خدا سنتا ہے ہماری، ہم کیا بول رہے ہیں، ہمارے ورڈز کیا ہیں، یہ ایمان والے ہیں، شک والے ہیں، بے دلی کے ہیں، یا کس طرح کے ہیں۔ تو ابھی جب اس نے یہ ورڈ بولے ہیں اپنی ساس کو کہ تیرے لوگ میرے لوگ اور تیرا خدا میرا خدا، اور یہ ورڈز آسمان تک جاتے ہیں، اور پھر خداوند جو ہے وہ اس پر کیسا مہربان ہوتا ہے۔ ہم آگے دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اپنی ساس کے ساتھ واپس لوٹتی ہے اور پھر بوئز کے کھیت میں جاتی ہے، اور وہاں پر خداوند سے فیورز دیتے ہیں، اور اس طرح سے وہ پھر بوئز کی بیوی بنتی ہے، اور اسی طرح سے آگے جو ہے وہ داؤد بادشاہ جو ہیں وہ اس کی نسل سے پیدا ہوتے ہیں، اور پھر سارے بادشاہوں کی ماں اور دادی روت ہوتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ روت سے ہم سیکھتے ہیں تیرا خدا میرا خدا، مطلب جو ہمارا زندہ خدا، یہوہ خدا، مہربان خدا، جو کہ ابراہم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے۔ جب ہم یہ ورڈز بولتے ہیں تو خداوند ہماری طرف اٹریکٹ کرتا ہے کہ کس نے مجھے بلایا۔ جب ہم یہ بولتے ہیں ابراہم، اسحاق اور یعقوب کا خدا، زندہ خدا، اور یہ ورڈز جو ہیں نا یہ بہت پاورفل ہوتے ہیں جب ہم بولتے ہیں، اور پھر آسمان ہماری طرف جو ہے وہ متوجہ ہوتا ہے، اور خداوند دیکھتا ہے کہ کس نے مجھے بلایا ہے، کس نے مجھے کہا ہے، نیچے سے آواز دی ہے۔ تو یہ میٹر نہیں کرتا کہ ہماری بیک پہ ہم کیا تھے یا ہمارا ماضی کیا تھا، جیسے راحب ہے وہ ماضی میں فحشہ تھی، یہ میٹر نہیں کرتا۔ یہ میٹر کرتا ہے کہ حال میں اس نے خداوند کے ساتھ خداوند کو مان لیا اور خداوند کو جان لیا اور خداوند کو اپنا آپ دے دیا، اور پھر لکھا ہے کہ خداوند نے بھی اس کو بچایا۔ سارا ملک برباد ہوا لیکن راحب اور اس کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بچے۔ ایسا ہی ہے۔ اسی طرح سے روت میں اب عرفہ تو چلی گئی، لیکن روت بھی چلی جاتی، اپنے لوگوں میں شادی کرتی اور ویسے ہی اپنی لائف میں بیزی ہو جاتی، لیکن روت نے اپنا وہ ملک نہ گوارا کیا، بلکہ اس نے کس کو چنا؟ خدا کو چنا۔ حالانکہ وہ ایک موابی عورت تھی، اور کلام بتاتا ہے کہ خداوند مواب سے نفرت کرتا تھا، کیونکہ جو مواب شہر تھا وہ لوط اور اس کی بیٹیوں سے جو اولاد پیدا ہوئی تھی اس کی وہ نسل تھی، اس لیے خداوند اس ملک کو پسند نہیں کرتا تھا۔
मोआब से नफ़रत करता था, वो एक मोआबी थी। लेकिन जब एक मोआबी ने ये बात कही है कि तेरा खुदा मेरा खुदा, तो ये मैटर नहीं करता कि हम किस कौम से हैं, हम किस कबीले से हैं, या हम गरीब घराने से हैं, या हम खूबसूरत हैं या नहीं हैं, या हम क्या हैं, ये मैटर नहीं करता, या हमारा माजी क्या था, या माजी में मुझसे कितनी ख़ताएँ हुई हैं, या माजी में मेरी बैकग्राउंड इतनी अच्छी नहीं थी, ये मैटर नहीं करता। ये मैटर करता है कि हम आज इस कलाम के वसीले से जब हम राहब के बारे में सीख रहे हैं, जब हम रूत के बारे में देख रहे हैं, जब हम तमर को देख रहे हैं, इसके बाद जैसे ही हम उरिया की बीवी के बारे में देखते हैं कि किस तरह से जो है वो खुदावंद इनकी तरफ अट्रैक्ट हुआ और ये यीशु मसीह की ब्लड लाइन में आज शामिल हैं और उनमें इनके वसीले से बादशाह पैदा हुए हैं। हालेलुया। इसके बाद देखते हैं चौथी औरत जो है वो ओरिया की बीवी थी। ये भी कलाम बताता है कि हम सबको ये वाक़या पता है कि दाऊद बादशाह, जैसे खुदावंद ने कहा कि मेरे दिल के मुआफिक मुझे मिल गया है, और दाऊद से इस पूरे सारे वाक़ये में एक यही वाहिद एक गलती हुई थी जिसकी वजह से खुदावंद जो है वो उससे नाराज़ हुआ। अदरवाइज़ उसने खुदावंद को वो बहुत ज़्यादा पसंद आया और उसने अपनी गलती का इकरार भी करके और खुदावंद से माफ़ी मांग के भी वो आखिर तक जो है वो खुदावंद के साथ, बुढ़ापे तक जो है वो खुदावंद के साथ चलता रहा। और सिर्फ एक यही गलती जो उसने की थी और इसके लिए वो पछताया भी। और कलाम बताता है कि किस तरह से फिर खुदावंद ने इसी औरत को जो है वो इज़्ज़त बख्शी, क्योंकि इसके साथ जुल्म हुआ था। क्या हुआ था? जुल्म हुआ था कि ये ओरिया की बीवी थी और दाऊद क्योंकि बादशाह था और उसने उसे अपनी बीवी होने के लिए बुलाया और खुदावंद को ये पसंद ना आया। और दूसरी बात इसने ये की कि इसके हस्बैंड को कत्ल करवा दिया, मरवा दिया। तो खुदावंद जो है वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए और खुदावंद नातन नबी के वसीले से जो है वो दाऊद को पैगाम दिया। हम देखते हैं कि वो पैगाम क्या था। दूसरा सैमुएल 12:24। और नातन नबी जब दाऊद के पास भेजा गया तो उन्होंने पहले एक स्टोरी सुनाई थी कि और खुदावंद ने नातन को दाऊद के पास भेजा। उसने उसके पास आकर उससे कहा, किसी शहर में 2 शख्स थे, एक अमीर दूसरा गरीब। उस अमीर के पास बहुत से रेवड़ और गले थे, पर उस गरीब के पास भेड़ की एक पठिया के सिवा कुछ न था जिसे उसने खरीद कर पाला था, और वो उसके और उसके बाल बच्चों के साथ बड़ी थीं। वो उसी के नवाले में से खाती और उसी के प्याले से पीती और उसकी गोद में सोती थी और उसके लिए बतौर बेटी के थी। और उस अमीर के यहाँ कोई मुसाफिर आया, सो उसने उस मुसाफिर के लिए जो उसके यहाँ आया था पकाने को अपने रेवड़ और गले में से कुछ ना लिया, बल्कि उस गरीब की भेड़ ले ली और उस शख्स के लिए जो उसके यहाँ आया था पकाई। तब दाऊद का गज़ब उस शख्स पर बशिद्दत भड़का और उसने नातन से कहा कि खुदावंद की हयात की कसम कि वो शख्स जिसने ये काम किया वाजिबुल कत्ल है, सो उस शख्स को उस भेड़ का चौगना भरना पड़ेगा, क्योंकि उसने ऐसा काम किया और उसे तरस ना आया। तब नातन ने दाऊद से कहा कि वो शख्स तू ही है। मतलब पहले उन्होंने पूरी जो है वो एक स्टोरी उसके सामने पेश की और फिर उसी से उनको बताया कि ये आप ही हो जिसने ये काम किया है और खुदावंद आपसे जो है वो नाराज़ हुआ है। और आगे खुदावंद किस तरह से खुदावंद ने बताया कि अब मैं जो है वो तेरे साथ क्या करूँगा। और कलाम बताता है कि इसी तरह से जो दाऊद का बेटा जो इस ओरिया से जो पहला बच्चा हुआ, खुदावंद ने कहा कि क्योंकि ये जो है वो गुनाह से पैदा हुआ है इसलिए ये नहीं रहेगा। और जब वो मर गया तब दाऊद ने अपनी बीवी से शादी की और फिर जो दूसरा बच्चा हुआ तो कलाम में लिखा है कि 24 आयत में लिखा है, और फिर दाऊद अपनी बीवी बैतसबा को तसल्ली दी और उसके पास गया और उससे सोबत की और उसके एक बेटा हुआ और दाऊद ने उसका नाम सुलेमान रखा और वो खुदावंद का प्यारा हुआ। क्योंकि खुदावंद और भी दाऊद की बीवियां थी, लेकिन खुदावंद ने जो नज़र की वो ओरिया की जो बीवी थी, और जब वो दाऊद की बीवी बनी तो उस पर नज़र की, इस बीवी पर नज़र की जिसके साथ ज़्यादती हुई थी और जिसके साथ जो है वो
जिसने मुश्किल उठाई उस वक्त में कि वो एक बादशाह के सामने ना बोल सकी कि नहीं बादशाह तू ऐसा नहीं कर सकता, और क्योंकि बादशाह के सामने बोलना जो है वो किसी के अंदर जुर्रत नहीं होती थी कि बादशाह के सामने बोलें। जैसे एक दफ़ा अब्राहम ने अपनी बीवी सारा को बोला कि बादशाह के सामने कहना कि मैं इसकी बहन हूँ, क्योंकि वो तेरे सबब से मुझे जो है वो मार ना दे। तो बादशाह के सामने बोलना जो है वो मुश्किल था, इसलिए वो चुप रही और वो सब कुछ सह गई। लेकिन खुदावन उसके लिए उठा और उसके लिए बात की अपने नबी के वसीले से, और दाऊद को बताया कि तूने जो किया है वो गलत किया है। और इसी सबब से खुदावन की नज़र में जो है वो ओरिया की बीवी जो है वो जो है उसको फेवर मिली खुदावन की तरफ से। हालेलुया। तो इस तरह से जब भी हम कभी सोचते हैं कि मेरे साथ जो है वो जुल्म हुआ है, या मुझे जो है वो नीचा दिखाया गया है, या मुझे जो है वो लेट डाउन किया गया है, तो कभी ये ना सोचें कि खुदावन नहीं देख रहा। खुदावन देख रहा है, और हम खुदावन के लिए सह रहे हैं, तो ये हो नहीं सकता कि उसका जो है वो जवाब जो है वो ना आए खुदावन की तरफ से, या खुदावन उसको इग्नोर कर दे। ऐसा नहीं है। आज हम देख भी रहे हैं कि किस तरह से खुदावन ने ओरिया से फिर आगे नस्ल पैदा की, ओरिया की बीवी से नस्ल जो है वो आगे दाऊद से चली। हालेलुया। तो इन 4 औरतों के बारे में जब आज हमने सीखा है इस स्टडी के ज़रिए, तो ये चीज़ें सामने आती हैं। फिर मैं थोड़ा सा इसको रिवाइज़ कर देती हूँ कि तमर से देखें कि जब उसको इग्नोर किया जा रहा है तो खुदावंद उसके साथ है। इसी तरह से राहब को देखें कि उसकी बैकग्राउंड क्या है। ये मैटर नहीं करता कि हम बैक पे क्या थे, हमारा पास्ट क्या था। प्रेजेंस में जब आएँ, आज इस कलाम को जब हम सब सुन रहे हैं, तो ये मैटर नहीं करता कि हम माजी में क्या थे। आज ही खुदावंद के पास आएँ, आज ही जो है वो तौबा करें, और आज ही अपना आप खुदावंद को दें और कहें क्या खुदावंद मैं जान गई हूँ कि आसमान पर और ज़मीन पर कोई दूसरा ऐसा नाम नहीं बख्शा गया कि जो आप जैसा है, और आप जैसा कोई नहीं, और आप ही यहोवा खुदा हैं, और आप ही मेरे यहोवा यरी हैं, मुहैया करने वाले हैं, और आप ही मेरे खुदा कादिर हैं जो हर चीज़ पे कुदरत रखते हैं, और आप ही हैं जो मेरे सारे मसलों को जानते हैं। और इस तरह से रूत से देखें कि रूत से हम ये सीखें कि खुदावन जो तेरे लोग हैं वो हमारे लोग हैं। मतलब जब दूसरे लोगों को हम देखें तो हम उनको ऐसे देखें कि जैसे खुदा उनको देखता है। क्योंकि बहुत दफ़ा हम कहते हैं कि यार ये क्या बंदी है, ये क्या औरत है, हर वक्त चुगलियाँ करती रहती है, हर वक्त ये बुराइयाँ करती रहती है, और हमें गुस्सा आ रहा होता है। लेकिन हम उसको अगर खुदावंद की नज़र से देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि अभी इसको वो ग्रेस नहीं मिली, अभी इसको वो समझ नहीं मिली कि नहीं मुझे ये नहीं करना है। तो फिर हम उसके पास जाएंगे, उसके पास बैठेंगे और उसको वक्त देंगे ताकि वो, और कलाम सुनाएंगे कि ताकि वो जान पाए कि मुझे ऐसे नहीं करना है। और मेरे तजर्बे में बहुत ऐसी 2 से 3 औरतें ऐसी हुई हैं कि जिनके पास मुझे पूरा 1 घंटा पहले मुझे उनको सुनना पड़ता था, फिर उसके बाद मुझे कोई बात करनी पड़ती थी। क्योंकि अगर मैं उनको ना सुनती तो वो मुझे अपने पास ना बैठने दें कभी भी, क्योंकि वो कोई ऐसा बंदा ढूंढती थी जो बैठे हमारे पास और हम उसको सारी बातें बताएं। और एक बंदी ऐसी थी कि जिसके पास मुझे शायद एक वाक़या हर दफ़ा सुनना पड़े। वो समझती थी कि मैंने इसको शायद नहीं ये वाली बात बताई हुई। तो वो चुगली टाइप तो नहीं होती थी, लेकिन मतलब जो घरेलू बातें डिस्कस करती थी, तो मैं उनको इसलिए सिर्फ सुन पाती थी ताकि ये मेरे साथ थोड़ा सा अटैच हो जाएं, और फिर जब मुझे मौका मिले तो मैं भी उस मौके को हाथ से जाने ना दूं। तो ऐसे मुमकिन हो सकता है कि आपको भी जब आप फील्ड में जाओगे और जब आप खुदावंद का कलाम जो है लोगों के साथ शेयर करते हो, तो आपके भी इस तरह से हो कि बहुत सारी औरतें के पास आपको बैठना पड़े और फजूल भी बैठना पड़े, लेकिन वो उसको फजूल ना जाने के, उसको ये जाने कि मैंने इसको जीतना है, इसलिए कोई बात नहीं, अभी शुरू में मैं जो है वो उसके साथ बैठूंगी और उसके साथ टाइम गुजारूंगी और उसको खुदावंद की खुशखबरी दूंगी। तो मुझे फिर 1 घंटे बाद भी मौका मिलता था
تو میں شکر گزاری کرتی تھی، اور پھر مجھے یہ بھی موقع مل جاتا تھا کہ جو اس نے باتیں کی ہیں اس میں ہی کچھ باتیں جو ہیں وہ پکڑ کر میں ان کو سکھا پاتی تھی کہ آپ نے یہ والی بات بہت اچھی کی ہے، لیکن اس کو ہم تھوڑا سا اگر آئندہ اس طرح نہیں اس طرح کریں گے تو اس سے خداوند زیادہ ہم سے خوش ہوں گے اور ہمیں موقع ملے گا کہ ہم خداوند کے زیادہ قریب آ سکیں۔ تو اس طرح سے ہم دوسری جانوں کو جو ہے وہ جیت سکتے ہیں۔ آگے 18 آیت سے ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی پیدائش کا واقعہ شروع ہو جاتا ہے کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہوگی تو ان کے اکٹھے ہونے سے پہلے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائے گی۔ پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا، اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا، اور کلام بتاتا ہے کہ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتے نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ اس واقعے سے ایک بہت بڑی میں انکریج کرنا چاہوں گی ان عورتوں کو جو رائٹ چل رہی ہیں اپنے شوہروں کے ساتھ، اور ان کے شوہروں کو نہیں سمجھ آ رہی ہوتی کہ یہ صحیح ہیں، اور وہ صرف ظاہر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یوسف کو جب تک یہ نہیں پتا تھا کہ حقیقت کیا ہے، تو کلام بتاتا ہے کہ وہ اس کو چھوڑنا چاہ رہا تھا، لیکن وہ کیونکہ راست باز بندہ تھا اس لیے اس کو بدنام کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن وہ اس کو چھوڑنا چاہ رہا تھا۔ تو کلام بتاتا ہے کہ میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گی کہ جب ہم سچائی سے واقف ہیں اور ہم خداوند کے ساتھ اچھے طریقے سے چل رہی ہیں، تو خداوند اپنے فرشتہ کو آپ کے شوہروں کی خواب میں بھیجے گا، ہاللویہ، کہ وہ ان کو حقیقت بتائیں کہ آپ کی بیوی کیا ہے اور وہ صحیح ہے اور رائٹ ہے، اور وہ جو ہے وہ مجھ سے ڈرتی ہے، اور یہ سب جس طرح سیم مریم کی سچویشن میں ہوا کہ خداوند مریم کے لیے یوسف کی خواب میں آیا اور اس کو بتا رہا ہے کہ تو اپنی بیوی کو نہ چھوڑ اور اس کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ تو خداوند کے ساتھ جو ہے وہ جینون رہیں اور صحیح طریقے سے چلتے رہیں گے تو خداوند خود بخود ہی جو ہے وہ ہمارے لیے راستوں کو اسٹریٹ کرتے جائیں گے، اور خداوند اپنے اینجلز کو اسائن کر دے گا کہ ان کی راہوں میں جاؤ، ان کے پاس ان کی راہوں کو ناہموار راہوں کو ہموار کرو، اور ان کے لیے جو ہے وہ راستوں کو سیدھا بناؤ، اور ان کے لیے جو ان کے مخالف ہیں ان تک جو ہے وہ خداوند خود بخود ہی جو ہے وہ پہنچے گا اپنے فرشتوں کے وسیلے سے، اور رائٹ چیزوں کو ہماری زندگی میں لائے گا، ہاللویہ۔ اور لکھا ہے کہ اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اور یہ سب کچھ اس لیے ہوا جو خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنیں گی اور اس کا نام ایمانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ، ہاللویہ۔ اور لکھا ہے کہ یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتے نے اسے حکم دیا تھا، اور اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا، اور اس کا نام یسوع رکھا، ہاللویہ۔ ان واقعات میں ہم نے آج ان 5 عورتوں کے بارے میں دیکھا ہے کہ کس طرح سے جو ہے وہ خداوند کے ساتھ ہم چل پائیں گے، اور ان کو اپنی لائف میں دیکھیں گے کہ کس طرح سے روت نے خداوند کو آنر کیا، کس طرح سے جو ہے وہ تمر نے، کس طرح سے جو ہے وہ راہب نے خداوند کو آنر کیا، اور اسی طرح سے خدا کی بندی مریم نے آنر کیا، کیونکہ جب فرشتہ اس کے پاس آیا تو لکھا ہے کہ اس نے کہا کہ میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ اس نے ایکسیپٹ کیا اس بات کو جو فرشتہ اس کے پاس لے کر آیا، اور اس کو کہا کہ تیرے بیٹا ہوگا، جبکہ وہ کنواری تھی، اور اس نے کہا کہ میں مرد کو نہیں جانتی، لیکن فرشتے نے کہا کہ روح القدس جو ہے وہ تم پر سایہ کرے گا، اور روح القدس کی قدرت سے جو ہے وہ تم حاملہ ہوگی۔ تو اس نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا اور کہا کہ میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ جتنی خداوند سے ڈرنے والی بندیاں ہیں، بہنیں ہیں، عورتیں ہیں، وہ سب ایسے ہی ریئیکٹ کریں گی آج کے کلام کے بعد کہ خداوند جو کہہ رہا ہے ہماری زندگی میں، خداوند تیری مرضی پوری ہو، ہماری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو، ہاللویہ۔ ہم دعا کرتے ہیں آج کے کلام کے مطابق ہی کہ خداوند جو ہے وہ ہمیں آج کے کلام کے وسیلے سے برکت دے، اور جو آج ہم نے کلام سنا ہے
اس کو ہم اپنی زندگی میں جگہ دیں اور اس کو محض سننے والے نہ ہوں بلکہ عمل کرنے والے ہوں اور 30 60 100 گنا پھل لائیں۔ سو میری درخواست ہے کہ 30 سیکنڈ کے لیے ہم اس کلام کے مطابق دعا کرتے ہیں کہ خداوند تو ہمیں آج کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنے کا فضل بخشیے۔ تو سب دعا کریں اور اپنے لیے اس بھید کو اپنی زندگی میں لیں کہ خداوند تو مجھے فضل بخش کہ میں تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھوں اور تیرے خلاف گناہ نہ کروں، اور ابلیس کی کوئی تصیر بھی آج کا کلام مجھ سے چھیننے نہ پائے۔ اور خداوند سے کہیں کہ خداوند مجھے فضل بخش دے کہ میں آج سے جب بولوں تو خداوند میں ایسے بولوں کہ میرا خدا زندہ خدا جو ابراہم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، جس نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، جس نے اپنے بیٹے کو ہم سے دریغ نہیں کیا، وہ ہم سے اور کیا چیز کا دریغ کرے گا اور کیا چیز وہ ہم سے باز رکھے گا، جس نے اپنے بیٹے کو ہم سے باز نہیں رکھا۔ تو ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ آپ جو ہماری مریم سے پیدا ہوئے، آپ جس دنیا میں آئے تاکہ ہمارے ساتھ رہیں، ایمانویل خدا جو ہمارے ساتھ ہے، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، شکر کرتے ہیں کہ تو ہمارے لیے خداوند اپنے اینجلز کو اسائن کرتا ہے، اپنے اینجلز کو بھیجتا ہے تاکہ ہمارے لیے وہ کام کریں اور ہمارے لیے وہ بات کریں، ہمارے لیے وہ ہمیں وہ فیورز دلائیں۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، شکر گزاری کریں خداوند کے اینجلز کے لیے جو ہمارے ساتھ خداوند کلام میں لکھا ہے کہ خدا سے ڈرنے والوں کے درمیان خدا اپنے فرشتوں کو خیمہ زن کرتا ہے، اور ان خدمت گزار روحوں کے لیے شکر گزاری کریں جو خداوند نے ہمیں اسائن کی ہیں۔ جب ہم اس سے ڈرتے ہیں تو خدا کے فرشتے خیمے لگاتے ہیں ہمارے چوگرد، شکر گزاری کریں۔ خدا ہم شکر گزاری کرتی ہوں تیری تمام بیٹیوں کے لیے خداوند، ان کے لیے برکت چاہتی ہوں۔ آج کے کلام کے وسیلے سے خداوند تیری بیٹیاں سیم نہ رہیں، بہت ساری روحوں کو جیتنے کا سبب ہوں خداوند، اور خداوند سب سے فرسٹ پریورٹی آپ کو دیں، کیونکہ آپ نے، ہم نے نہیں بلکہ آپ نے ہمیں چنا ہے اور ٹھہرایا اور مقرر کیا ہے۔ میں آپ کا شکر کرتی ہوں خداوند، ایک ایک بہن کے لیے، ایک ایک بیٹی کے لیے برکت چاہتی ہوں خداوند، ان کے گھرانوں پہ خداوند آپ کی برکت آئے، ان کے بچوں پہ، ان کے ماں باپ پہ خداوند تیری برکت آئے، ان کی خداوند پاک خدا دل کی مرادیں پوری ہوں یسوع مسیح کے نام سے۔ سارا جلال، سارا عزت خداوند آپ کو دیتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے مانگتی اور پا لیتی ہوں، آمین۔ ہاللویا، تھینک یو جیزس۔